अस्सलाम वालेकुम। विजन पॉइंट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुहा राशिद। नाज़रीन, सवात में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि वो वाक़या सोच के भी दिल खून के आंसू होता है। आप इमेजिन करें वो क्या मंज़र होगा कि जब एक माँ के सामने उसका बेटा पानी के अंदर बह रहा है, जब एक बहन के सामने उसका भाई पानी के अंदर बह रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में 12 साल से पीटीआई की हुकूमत है। हर साल वहाँ पे सैलाब आता है, लेकिन फिर भी वहाँ पे अभी तक इसके लिए कोई इक़दामात जारी नहीं किए गए। जब इमरान खान सियासत में आए थे, उनका कहना था कि मैं ऐसी रियासत कायम करूँगा कि हर कोई अश-अश कर उठेगा। लेकिन कहाँ है वो रियासत? अगर आपको याद हो तो 2019 में जब सैलाब आया था और इमरान खान की बहन अलीमा खान जब वहाँ पर फंस गई थी, तो वहाँ पर फ़ौरन हेलीकॉप्टर भेज दिया गया था उनको बचाने के लिए। लेकिन इन लोगों के लिए ऐसा क्यों नहीं किया गया? ना इनके लिए कोई मदद आई। 1.5 घंटे से वो लोग चीखो पुकार कर रहे थे, रो रहे थे, लेकिन उनके लिए कोई मदद ना आई वहाँ पर। इस हवाले से हम लोगों की तरफ बढ़ते हैं और उनसे बात करते हैं। मुझे ये बताएं कि 12 साल से खैबर पख्तूनख्वा में एक जमात की हुकूमत है। हर साल वहाँ पर सैलाब आता है, लेकिन फिर भी वहाँ पर कोई जो इक़दाम है वो अभी तक नहीं किए गए। अच्छा, मेरा ये क्वेश्चन आपसे भी और सबसे है कि 12 साल तो उनकी हुकूमत को हुई है ना, 70 साल से जितने भी मतलब फ्रॉम 47 कितनी हुकूमतें आई हैं, कितनी गई हैं, लेकिन आम आदमी तो उसी तरह सफ़र कर रहा है अनटिल यू आर फ्रॉम एलीट क्लास और आपके लिए वाकई कोई मतलब आपके पास रिसोर्सेज हैं, तब आपकी जान की भी कीमत है। आपके पास पैसा नहीं है तो यहाँ तो फंडामेंटल राइट्स का तो आप छोड़ ही दें कि जो आम आदमी का हिसाब है। अभी 18 लोग बहे हैं ना उसमें, तो मुझे तो लगता है हमारी पूरी कौम ही इस वक्त उस तरह के हालात में है एंड नोबडी इज़ लाइक टेकिंग केयर ऑफ़ अस। हम तो वैसे ही विदाउट एनी हेल्प, हमें जो करना है अपने बचाना भी हमने अपने आप को खुद ही है, प्रोटेक्ट हर तरह से हमने अपने आप को खुद ही करना है ना। यहाँ पर आपको कोई अगर क्राइम होता है आपको कहाँ दिखते हैं जो गवर्नमेंट आपको कहाँ दिखती है? अगर ये किसी वज़ीर का या उनके अपने ख़ानदान का ही कोई फ़र्द होता तो फिर भी उनकी यही कारकर्दगी होती। नहीं, ऑफ कोर्स अपने लिए, अपने लोगों के लिए तो वो सबसे पहले फुल प्रोटोकॉल में और चीज़ों में जाते हैं ना। वो ऐसे कैसे अनप्रोटेक्टेड अपने लोगों को भेजेंगे? वो सिर्फ बिकॉज़ हम हैं, हम आम लोग हैं, हम जाना चाहेंगे, अपने ही मुल्क में फिरना चाहेंगे, तो हमारे लिए तो यहाँ कुछ भी नहीं है। गवर्नमेंट को आप क्या कहना चाहेंगी? गवर्नमेंट को मैं ये कहना चाहूँगी कि प्लीज़, अगर एक तरफ आप टूरिज़्म को प्रमोट करना चाहते हैं तो इस तरह से नहीं होगी। इनफैक्ट ये पूरा जो इतने साल से अगर हम टूरिज़्म को प्रमोट करना भी चाह रहे हैं, नहीं सारा उसका रिवर्स इफेक्ट जाएगा। आप वहाँ पर इनफैक्ट अगर आपको लग रहा है कि हालात बहुत मतलब होते हैं, फ्लड्स आते हैं ऐसे इलाकों में, तो आप इतना अलार्म कर दें पहले लोगों को कि वो ना जाएँ, ठीक है? अभी ऐसे लग रहा था वो वहाँ इंजॉय करने गए थे, वहाँ पर ऐसे लग रहा है कि बस वो गए थे, दे डिडंट नो कि फ्लड्स की कोई वार्निंग है या नहीं है, होनी चाहिए थी, ठीक है? अलर्ट्स मौजूद थे और हुकूमत का काम होता है ना लोगों को आगे आगाह करना। आगाह करना तो वही बात है ना कि अलर्ट्स इस तरह से तो नहीं थे कि आम आदमी तक पहुँचे, ठीक है? वरना अगर मुझे अलर्ट का पता हो, मैं जा रही हूँ उस एरिया में, मैं दरिया के बीच में खड़ी होंगी, लाइक एक कॉमन सेंस की बात, मुझे पता है कि वो मुझे एक ही ख़ानदान के 18 लोग हैं ना, उनका तो ख़ानदान ख़त्म हो गया। सो मैं तो नहीं जाऊँगी इस जगह पे। यू हैव टू मेक श्योर कि चाहे एक ज़िंदगी है, चाहे 18 ज़िंदगियाँ हैं, चाहे बहुत सारी ज़िंदगियाँ हैं, कीमत सबकी एक ही है, राइट? तो उसके लिए हुकूमत को भी मतलब ऑफ कोर्स आपको अपनी परफॉर्मेंस ऐसी करनी चाहिए कि आपका मैसेज हर एक आम आदमी तक पहुँचे, ठीक है? और टूरिज़्म के हिसाब से फिर आपको क्लियर मैसेज देना चाहिए। इट क्लियरली शोज़ कि उनको कोई नहीं पता था कि क्या हो रहा है और क्या होएगा। 1.5 घंटा वो वहाँ पे फंसे रहे हैं, लेकिन उनको रेस्क्यू नहीं किया जा सका। नहीं किया जा सका ऑफ कोर्स कि उनके पास कुछ था नहीं ना। वहाँ के जो मकामी लोग भी हैं उनके पास भी कोई इसका मतलब रिसोर्सेज नहीं है, ना कोई रेस्क्यू की चीज़ें हैं, ना एम्बुलेंसेज हैं। एंड आई एम वेरी श्योर कि ये अगर कोई एलीट क्लास का पार्ट होता या फिर ऐसे लोग होते कि जिनके वाकई रिसोर्सेज हैं, उनके लिए हेलीकॉप्टर भी जाता, उनके लिए रेस्क्यू भी जाता, उनके लिए एम्बुलेंसेज भी जाती, बट जस्ट बिकॉज आम आदमी है तो सफ़र कर रहा है। सर, सवात में इतना दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया है। 1.5 घंटा वो फैमिली वहाँ पे खड़ी रही है, लेकिन कोई भी उनको रेस्क्यू करने नहीं आया वहाँ पर। इसको आप कैसे देखते हैं? इस पे आपकी क्या राय है? ये बेहिसी है इंतज़ामिया की भी, और वहाँ पे जो सियाहत वाले हैं ये उनकी भी बेहिसी है, जो चारपहियाँ बिछा के बैठे हुए हैं दरिया में। इस चीज़ की इजाज़त तो नहीं है। वो क्यों वहाँ पे चारपहियाँ बिछाई गई हैं? वो सैलाबी रेल आएगा वो तो बहेंगे। वो होटल वालों की, सियाहत वालों की और इंतज़ामिया की सबकी बेहिसी है। नहीं, आप नहीं समझते कि इसमें वहाँ जो केपी की हुकूमत है उसको पहले से इंतज़ाम, क्योंकि हर साल वहाँ पर सैलाब आता है, उसके लिए कोई अभी तक प्रॉपर इंतज़ाम ही नहीं किया उन्होंने। तो इंतज़ाम यही था ना कि वो जगह खाली कराई जाती। वहाँ पे क्यों होटल रेस्टोरेंट वाले क्यों बैठे हुए हैं वहाँ पे चारपहियाँ बिछा के क्यों बैठे गए हैं? वो वहाँ से खाली होनी चाहिए जगह। ये इंतज़ामिया की और केपी की हुकूमत का फेलियर है ना सारा। उनको चाहिए। मुझे ये बताएं कि अगर
ان کا اپنا ہی کوئی وزیر کا کسی کا کوئی ہوتا, خاندان کا کوئی فرد ہوتا, تب بھی یہی سارا کچھ ہوتا. یہ بھی پروٹوکول لگ جاتا ہے, وہ سب صفائی ہو جاتی ہے پہلے سے اگر کچھ ایسا ہو. یہ کوئی غریب آدمی ہے, غریب عوام کے ساتھ کیوں ایسا ہے؟ ان کے ساتھ یہ پاکستان میں یہی ہوتا ہے, غریب عوام ہی مرتی ہے یہاں پہ بس. غریب کا کوئی پوچھنے والا نہیں. آنے حال ہے ہی نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوات میں جو حادثہ پیش آیا ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میڈم یہ بات ہے کہ مطلب نا 18 لوگ کھڑے تھے ایک جگہ پہ نا, تو ایک ایک کر کے نا پانی میں رڑ گئے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو لہٰذا ہے کہ ادھر بھی جو ایک کال کرتے ہیں 1122 پہ نا 1122 کو کال کرتے ہیں کہ 1 منٹ میں آ جاتی ہے, ادھر یہ صورت ہے نہیں ہے کہ ادھر کوئی مطلب کال بھی کرے, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی کال کا وہ نہیں ہے, مطلب کہ کوئی ایمبولینس آ جائے, کوئی بات چاہت ہو جائے, کوئی چکر نہیں ہے. ادھر صرف ہے کہ بس دکان بھی ادھر کوئی بھی نہیں ہے. آپ کے پی کی حکومت جو ہے اس کی کارکردگی سے مطمئن ہے؟ نو, ایسے کہ مجھے دیکھ کے 18 مر گئے ہیں, پیدا کیا ہے, نوجوان تھے, بچے تھے, سب تھے. وہ 1.5 گھنٹہ وہاں پہ کھڑے رہے ہیں اور مدد کے لیے وہ پکار رہے تھے, لیکن کوئی بھی نہیں وہاں پہ آیا. وہ سارے کہہ رہے تھے کہ بھائی بچا لو بچا لو بچا لو, تو کوئی بچانے والا ہے ہوگا تو بچائیں گے نا. ادھر کوئی سہولت ہے نہیں ہے, کیسے بچائیں گے؟ لیکن جو علی امین گنڈا پور ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ کے پی بہت ترقی یافتہ ہے. میڈم کچھ بھی نہیں ہے, ادھر کی کوئی ویلیو نہیں ہے. ادھر پھر بھی ویلیو ہے, ادھر کوئی نہیں ویلیو ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر 12 سال سے خیبر پختونخوا میں ایک جماعت کی حکومت ہے, لیکن وہاں پر ہر سال سیلاب آتا ہے, لیکن پھر بھی ابھی تک اس کا کوئی پراپر انتظام نہیں کیا گیا. یہی میں کہہ سکتے کہ یہ صرف حکومت کی نااہلیہ انتظام کرنا چاہیے لوگوں کے لیے. وہاں وہ سیر و تفریح کے لیے گئے تھے, لیکن وہاں کوئی انتظام نہیں تھا, ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہاں ہمارے ساتھ کیا واقعہ ہو جانا, کیا ہونا کیا نہیں ہونا. لیکن حکومت کو چاہیے کہ اس کا روک تھام کیا جائے, ان کی عوام کے لیے کوئی سہولت دی جائے. ایک ہی خاندان کے 18 لوگ تقریباً 1.5 گھنٹے وہ کھڑے رہے ہیں اور وہ روتے رہے ہیں, وہ پکارتے رہے ہیں, لیکن کوئی مدد کے لیے نہیں پہنچا. لیکن اللہ ان کے گھر کو سب کو صبر جمیل عطا کرے. لیکن بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا یہ, بہت ہی اس کا افسوس ہوا ہے. لیکن جو حکومت ہے ان کو ڈوب مرنا چاہیے, یہ کوئی روک تھام نہیں کر رہے. وہاں پہ کوئی انتظام نہیں تھا, نہ ایمبولینسز ہیں, ان کے جو یہاں تک کے جو تابوت ہیں وہاں وہ ان کو کچرے دان میں ڈال کے لے کے جا رہے ہیں. وہ یہ بھی سننے میں آیا, لیکن کئی کی جو ہے ان کی میت بھی نہیں ملی, ان کو ڈیڈ باڈی ملی نہیں ان کی. اکثر ایسے تھے, بچے بھی تھے, عورتیں, ان کی ڈیڈ باڈی بھی نہیں ان کو ملی. اگر یہی کسی وزیر کا کوئی خاندان کا فرد ہوتا یا کچھ ایسا, کوئی بڑے جو وی آئی پی لوگ ہیں ان کا کوئی ایسا فرد ہوتا تو ان کے ساتھ بھی یہی ہوتا. ان کے ساتھ کیوں ہونا تھا؟ ایک تو یہ پاکستان ہے, کسی اور ملک میں ہوتا وہ چاہے عام شہری ہوتے تو ان کو روک تھام ملتی. اگر یہاں پہ کہیں وزیر کا کوئی بیٹا آتا ہے, کوئی ان کو آتے ہی وہ پروٹوکول کے ساتھ, ان کو اتنا ہمیں یہ دیکھنا ہی نہ پڑتا, ان کو پہلے ہی وہ پروٹوکول کے ساتھ آتے, سارا انتظام کیا جاتا. کیونکہ یہی بھی سننے میں آ رہا ہے کہ پچھلے سال بھی وہاں سیلاب آیا تھا, تو وہاں کہا گیا تھا کہ ان کی روک تھام کی جائے, یہاں انتظام کیا جائے, یہاں لوگ سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں, ان کا بندوبست کیا جائے, لیکن کوئی نہیں کرتا. سر آئندہ انتخابات میں یہ سارا کچھ ذہن میں رکھتے ہوئے ووٹ دیں گے؟ بالکل, کیوں نہیں ذہن میں رکھتے ہوئے ووٹ دیں گے. عوام ڈوب مر رہی ہے, عوام مر رہی ہے, تو جہاں جس کی حکومت ہے اس کو کون ووٹ دے گا؟ کوئی بھی نہیں دے گا. سر 12 سال سے خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے, لیکن پی ٹی آئی وہاں پہ کیا کام کری ہے؟ ہر سال وہاں پہ سیلاب آتا ہے, لیکن پھر بھی اس کے لیے کوئی اقدامات نہیں ہیں. ہاں جی, ادھر کوئی علی امین گنڈا پور جو ہے وہ کوئی رسپانس نہیں دے رہا, بالکل ہی مقصد کسی کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا. یہ اگر باہر ملک بھی ہے, کسی اور کنٹری میں ہوتا تو پھر ویڈیو ہم نے دیکھی ہے نا کہ اس میں ہیلی کاپٹر کے ذریعے یا کسی اور کے ذریعے لوگوں کو بچایا جا سکتا تھا. نہیں تو یہاں پہ بھی ہوا تھا نا, 2019 میں علیمہ خان کو بچایا گیا تھا ہیلی کاپٹر کے ذریعے, تو ان لوگوں کے لیے بھی تو ہیلی کاپٹر آ سکتا تھا. ہاں, بس عام عوام کے لیے ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ عوام کوئی رسپانس نہیں ہے عوام کے لیے نا. علی امین گنڈا پور وہاں کے وزیر اعلیٰ ہیں, وہ کہاں پہ تھے؟ ان کو نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے ان کے صوبے میں. بس وہ عمران خان کے پیچھے لگا ہوا ہے کہ وہ جیل سے رہا کرے کسی طریقے, سارا پیسہ ادھر ہی وہ کر رہا ہے وکیلوں پہ یا ادھر ادھر مثال ہے نا. باقی عوام کے اوپر, ابھی میں خود ڈیرہ اسماعیل خان کا رہنے والا ہوں, ٹھیک ہے نا, علی امین گنڈا پور کے علاقے کا ہوں. ادھر ہمارے علاقے میں بجلی بھی نہیں ہے, مثال ہے 1 گھنٹہ آتی ہے, سارا دن نہیں ہوتی بجلی کی. تو علی امین کوئی کام نہیں کر رہا. اچھا, تو علی امین گنڈا پور تو یہ کہتے ہیں کہ وہ بہت ترقی یافتہ جو ہے صوبہ ہے. نہیں, شروع میں نا اس نے کام بہت, ڈیرہ اسماعیل خان کا نقشہ بھی چینج کیا تھا نا, لیکن ابھی نہیں, ابھی کوئی برے کام, حالات ہیں وہاں پہ. ابھی بالکل ہی حالات بہت خراب ہیں. لائٹ نہیں آ رہی ہماری, ہم خود مقصد ہے نا بہت پریشان ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ٹورزم کو پروموٹ کرنا ہے, اور دوسری طرف ٹورزم کے لیے کوئی حفاظتی اقدامات ہی نہیں ہے.
नहीं, कोई नहीं है बिल्कुल। अगर आपने हुकूमत को कोई पैगाम देना हो तो आप क्या पैगाम देंगे? मैं तो कहता हूँ कि मैं हालांकि शुरू से वोटर इमरान खान का हूँ ना, लेकिन अभी इधर जो पंजाब में काम देख रहा हूँ, जो सारा हिसाब देख रहा हूँ, तो मैं कहता हूँ पंजाब में हिसाब बहुत अच्छा है हमारे इलाके में। मरियम नवाज एज़ कम्पेयर टू अली अमीन गंडापुर बहुत बेहतर है, हाँ, नहीं, मरियम नवाज़ बहुत बेहतर है। हाँ जी। तो हुकूमत को क्या पैगाम देंगे? हुकूमत को कि इस तरह जिस तरह ये वाक़या हुआ है, ठीक है ना, चलो ये मिसाल है, अली अमीन ने नहीं किया तो इनको भी वो करना चाहिए था, उसकी तरफ